बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। यासीन टीवी के मोहतरम अजीज दोस्तों, मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह की दी गई नेमतों पर शुक्र अदा करना चाहिए और खुद की दूसरों के साथ बराबरी नहीं करनी चाहिए। अगर आप अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं हैं और आपको लगता है कि दूसरे आपसे ज़्यादा बेहतर हैं, उनकी ज़िंदगी में आपसे ज़्यादा खुशियां हैं, तो एक बार आज की इस कहानी को ज़रूर सुनिए। ये कहानी आपकी ज़िंदगी बदल देगी, तो इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। मोहतरम नाजरीन, एक कौवा था जो अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं था। कौवे को परेशानी ये थी कि उसका रंग काला था और वो ये सोचता था कि मैं बाकी परिंदों की तरह खूबसूरत नहीं हूँ और मुझे कोई पसंद भी नहीं करता। एक दिन दरख्त पर बैठा हुआ रो रहा था। उसी दरख्त के नीचे एक बुजुर्ग बैठकर इबादत कर रहे थे। उनके बालों पर एक आंसू का कतरा गिरा। उन्होंने सर उठाकर देखा तो एक कौवा ऊपर शाख पर बैठा हुआ रो रहा था। उस बुजुर्ग ने पूछा, क्या हुआ तुझे, क्यों रो रहा है तू और क्या तकलीफ है तुझे? तो कौवे ने कहा, रो नहीं तो क्या करूं, मेरी भी क्या जिंदगी है, काला रंग है। जिसके भी घर में बैठता हूं तो लोग मुझे उड़ा देते हैं। ये कह कर के बहुत बुरी आवाज़ है मेरी, मुझसे कोई प्यार नहीं करता और मुझे पालता कोई नहीं। ये सारा कुछ मेरा इसी काले रंग की वजह से है। इस तरह जीने से तो बेहतर है कि मैं मर जाऊं। तो उस बुजुर्ग ने उसे समझाने की बहुत कोशिश की कि हमें हर हाल में खुश रहना चाहिए, लेकिन उस बुजुर्ग की बातों का उस कौवे पर कोई असर ना हुआ। उसका रोना धोना खत्म ना हुआ। तो बुजुर्ग ने कहा, अच्छा रोना धोना बंद करो और मुझे ये बताओ कि तुम क्या बनना चाहते हो। अगर जिंदगी में तुम्हें दोबारा मौका मिले तो तुम क्या बनना पसंद करोगे? किसकी जिंदगी तुम्हें अच्छी लगती है? मुझे बताओ, मैं तुम्हें अल्लाह के हुक्म से वैसा ही बना दूंगा। कौवा ये सुनकर बहुत खुश हो गया और कहने लगा, अगर जिंदगी में दोबारा मौका मिले तो मैं हंस बनना पसंद करूंगा। क्या खूबसूरत सफेद रंग है उसका। तो उस बुजुर्ग ने कहा कि मैं तुम्हें आज ही हंस बना दूंगा। पहले तुम एक बार जाकर हंस से मिलो और उससे पूछो कि क्या वो अपनी जिंदगी में खुश है कि नहीं। तो उस पर कौवा कहने लगा, ये क्या बात हुई, वो खुश क्यों नहीं होगा। वो कौवा उड़ता हुआ खुशी के साथ हंस के पास गया। हंस एक तालाब में तैर रहा था। कौवे ने कहा कि हंस भाई, क्या खूबसूरत जिंदगी है तुम्हारी, कितना सफेद दूध की तरह रंग है तेरा और कितने आराम से तुम पानी में तैरते हो। लोग तुम्हें देखकर कितना खुश होते हैं, तुमसे प्यार करते हैं। कितनी अच्छी जिंदगी है, कितना खुश रहते हो तुम। इस दुनिया के सबसे खूबसूरत परिंदे हो। तो हंस ने ये सब कुछ सुनने के बाद सर को उठाकर उदास नजरों से उस कौवे को देखा और कहने लगा कि ये किसने तुझे बताया कि मैं खुश हूँ। मैं तो बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। सब परिंदों को मुख्तलिफ रंग मिले और मुझे सफेद दूर से पानी के अंदर नजर नहीं आता। मैं ये भी भला कोई रंग है? तुम तोते को ही देख लो, कितने खूबसूरत रंग हैं उसके, लाल, नीला, पीला, प्यारी आवाज़, और वो बातें भी करता है। लोग उसे पालते हैं और उससे प्यार भी करते हैं, मिठू मिठू कहकर बुलाते हैं, उसे अपने घर में रखते हैं। जिंदगी तो तोते की है, काश मैं भी तोता होता। कौवा ये सब कुछ सुनकर हैरान हो गया और कहने लगा, तो क्या तुम अपनी जिंदगी से खुश नहीं हो? हंस बोला, हरगिज नहीं, इसमें भला खुश होने की क्या बात है, मुझसे तो अच्छा तोता है। वो कौवा दोबारा उड़ा और तोते की तलाश में चल निकला। काफी देर तक उड़ता रहा और तोते को ढूंढता रहा, मगर कोई भी तोता उसे नजर नहीं आ रहा था। तोते का रंग भी हरा होता है और दरख्तों का रंग भी हरा था, तो वह नजर कैसे आता। कौवे ने 3-4 जंगल के चक्कर लगाए, फिर जाकर कहीं उसे एक तोता मिला। तो कौवे ने कहा कि तोता भाई, कैसे हो तुम, कितनी अच्छी जिंदगी है तुम्हारी, खुश रहते हो तुम, कितना प्यारा रंग है, आपकी इतनी प्यारी लाल चोंच है, लोग कितना प्यार करते हैं आपसे, तुम्हें खिलाते पिलाते हैं और मिठू मिठू कहकर पुकारते हैं। तुम्हारी जिंदगी तो बहुत अच्छी है, तुम इस दुनिया के सबसे खुशकिस्मत परिंदे हो। तो तोता ये सब कुछ सुनने के बाद बोला कि कौन कहता है कि मैं खुशकिस्मत हूँ।
تو کوا طوطے کا جواب سن کر حیران رہ گیا اور کہنے لگا، کیا تم بھی خوش نہیں ہو؟ تمہیں کیا پریشانی ہے؟ طوطا بولا کہ مجھ سے بھی خراب زندگی کسی کی ہوگی۔ تم اپنے آپ کو ہی دیکھ لو، آزاد پھرتے ہو، جہاں دل چاہتا ہے چلے جاتے ہو، اور مجھے لوگ پکڑ لیتے ہیں، پر کاٹ لیتے ہیں اور مجھے پنجرے میں قید کر لیتے ہیں۔ میں چھپتا پھرتا رہتا ہوں۔ میں تو اپنی زندگی سے تنگ آ چکا ہوں، اپنی مرضی سے جی بھی نہیں سکتا۔ مجھ سے تو اچھا مور ہے، اس کے رنگ مجھ سے بھی خوبصورت ہیں۔ لوگ اسے دیکھ کر خوش بھی ہوتے ہیں، لوگ اسے پیار بھی کرتے ہیں، اور وہ اپنی مرضی کی زندگی جیتا ہے۔ اب کوا سوچ میں پڑ گیا کہ کیا کروں، میں بھی خوش نہیں ہوں، طوطا بھی خوش نہیں ہے۔ چلو جا کر مور سے بھی ملتا ہوں کہ مور کیا کہتا ہے۔ اب وہ مور کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس کے پاس پہنچا اور اس کے قریب جا کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ مور بھائی، کیا خوبصورت زندگی ہے تمہاری، ہزاروں لوگ تجھے دیکھنے کے لیے آتے ہیں، کتنے خوبصورت پر ہیں تمہارے، لوگ آپ کے پروں کے کھلنے کا انتظار کرتے ہیں، کتنی شان سے تم اپنے پروں کو کھول کر چلتے ہو، تمہاری زندگی بہت خوبصورت ہے اور تم کتنے خوش رہتے ہو۔ کوے کی باتیں سن کر مور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگا، تمہیں کس نے کہا کہ میں خوش ہوں؟ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ میں دنیا کا خوبصورت پرندہ ہوں، لیکن اس خوبصورتی کی وجہ سے میں قید میں ہوں۔ میں خوبصورت پر تو ہیں میرے، لیکن یہ مجھے تکلیف پہنچاتے ہیں۔ لوگ انہیں حاصل کرنے کے لیے، اپنے گھروں میں لگانے کے لیے میرے جسم کو نوچتے ہیں، مجھے تکلیف ہوتی ہے، مجھے درد ہوتا ہے، میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، اپنی مرضی سے جی بھی نہیں سکتا۔ کوا حیرانگی سے اس کی باتیں سن رہا تھا۔ اس نے اس مور سے پوچھا کہ تم کیا بننا چاہتے ہو؟ تو مور کہنے لگا، میں نے تو پورے جنگل کو دیکھا ہے، سبھی جانوروں سے ملا ہوں اور سبھی پرندوں سے بھی ملا ہوں، سارے ہی جانور اور سارے ہی پرندے یہاں موجود ہیں، لیکن ایک پرندہ ہے جسے قید نہیں کیا جاتا، جو اب بھی آزاد ہے اور اپنی مرضی کی زندگی جیتا ہے، میں وہ بننا چاہتا ہوں۔ کوے نے کہا، وہ کون سا پرندہ ہے؟ تو مور کہنے لگا کہ وہ کوا ہے، وہ تم ہو، نہ تو تجھے کوئی پکڑتا ہے اور نہ تمہیں کوئی قید کرتا ہے، جب دل چاہے اڑتے ہو، جب چاہے کھاتے ہو، اور تم سے اچھی زندگی بھلا کس کی ہو سکتی ہے؟ تو یہ سن کر کوے کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ اس نے تو کبھی ایسا سوچا ہی نہیں تھا، اور اڑ کر اس بزرگ کے پاس واپس آ گیا۔ تو اس بزرگ نے پوچھا، ہاں بھائی، تم نے کیا فیصلہ کیا؟ کیا بنا دوں تجھے؟ کیا بننا چاہتے ہو تم؟ تو کوے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا کہ میں کوا ہی ٹھیک ہوں، میں کوا ہی رہنا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے اڑ گیا۔ آج اسے اپنی اڑان کچھ الگ ہی لگ رہی تھی۔ وہ اپنے کوا ہونے پر خوشی اور اطمینان محسوس کر رہا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، ہماری زندگی میں اداس ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم ہر وقت اپنے آپ کو ہر چیز میں دوسروں کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں اور اپنے آپ کو کمتر سمجھتے ہیں، اور اپنے آپ کو کمتر سمجھ کر پریشان ہوتے رہتے ہیں۔ ہمیں دوسروں کی زندگی اچھی لگتی ہے، ہم دوسروں کی زندگی میں وہ دیکھتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہوتا، لیکن جو نعمتیں، جو خوبیاں ہمیں ملی ہوتی ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آتی۔ آپ جو بھی ہیں، جس بھی حالت میں ہیں، اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھیں۔ آپ جیسا کوئی دوسرا اس دنیا میں نہیں ہے، آپ جیسا کوئی دوسرا پیدا نہیں کیا گیا۔ اس لیے اپنی زندگی سے خوش رہنا سیکھیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔